बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारिक जावेद खोखर एडवोकेट। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट्स करें और अपनी राय का इजहार भी करें। आज हम बात करते हैं जी कि आज बहुत ही अहम दिन है, यानी इस हवाले से बहुत इम्पोर्टेंट है कि आज बहुत सारे अहम नोयत के केसेस मुख्तलिफ़ अदालतों में ज़ेर समाअत हैं। तो इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं कि साइफ़र केस, जिसका ट्रायल है अडियाला जेल के अंदर इमरान खान साहब का और शाह महमूद कुरैशी का। इसमें चालान, जैसा कि आप जानते हैं, कि जमा हो गया था, कापियाँ तकसीम हो गई थी और आज फ़र्द जुर्म है। तो इसके बाद ये है कि इसी मौजू पे अगर बात करें तो हाई कोर्ट के अंदर इसी मौज़ूआत के ऊपर इसी नोयत के इमरान खान साहब के और पीटीआई के ये मुख्तलिफ़ केसेस जो हैं वो मौजूद हैं। एक तरफ तो उनका फ़ैसला नहीं हो रहा और दूसरी तरफ ट्रायल के अंदर सज़ा देने की बहुत जल्दी है। पूरा अदालती निज़ाम इसके पीछे लगा हुआ है कि बहुत जल्द और स्पीडी ट्रायल करके शाह महमूद कुरैशी और जो इमरान खान साहब हैं इनको सज़ा दी जाए। अब हाई कोर्ट के अंदर फ़ैसले महफूज हैं, दरख्वास्त ज़मानतें हैं उनके ऊपर फ़ैसले महफूज हैं, क्वैशमेंट यानी अखराज मुकदमा के ऊपर है वो फ़ैसले महफूज हैं, ट्रायल को रोका जाए वो फ़ैसले महफूज हैं वगैरह। इसी तरह से मुख्तलिफ़ जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब हैं ये आमर फ़ारूक साहब, वो ये फ़ैसले महफूज करके बैठे हुए हैं। देखें अब इनका क्या करना है और कब सुनाते हैं। अब हालांकि हमारा मौक़िफ़ ये है, यानी पीटीआई का मौक़िफ़ ये है कि ये ऑफिशियल सीक्रेट एक एक्ट का केस ही नहीं बनता, क्योंकि ये जो कानून बनाया गया था ये बज़ाते ख़ुद जो इमरान खान साहब को सज़ा देने के लिए बनाया गया था कि ये कानून ऑफिशियली सीक्रेट एक्ट का, वो ख़ुद इस तरह से मुतनाज़ है कि सदर पाकिस्तान ने उसके ऊपर दस्तखत ही नहीं किए। दूसरा एक अहम मुकदमा है जी, वो भी ट्रायल कोर्ट में ट्रायल की स्टेज पर है, वो है इमरान खान साहब का निकाह के बारे में, यानी इद्दत के दौरान निकाह। एक इतना ये क्या इसको अब कहा जा सकता है कि कितना घटिया किस्म का ये केस बनाया गया है और इसमें जो इखलाकी और रवायती और मजहबी जो एक अक़दार हैं उनको पामाल किया जा रहा है। लेकिन ये इस तरह से ये सारा निज़ाम जो है वो एक किस हद तक गिर चुका है। तो एक तरफ तो ये सारे केसेस हैं जी, दूसरा जिस तरह आप जानते हैं कि पीटीआई के ऊपर इस तरह सा एक इन्होंने क्रैकडाउन, अदलिया की आज़ादी के लिए अगर ये कोई रैली निकालते हैं तो उसके ऊपर क्रैकडाउन, हुर्मत कुरान की निकालते हैं उसके ऊपर एक क्रैकडाउन, फ़लस्तीन के हक़ में निकालते हैं उसके ऊपर क्रैकडाउन, 14 अगस्त पे निकालते हैं उसके ऊपर क्रैकडाउन। अदालत की इजाज़त से और इंतज़ामिया की इजाज़त से लाहौर काना में जो बर्कर कन्वेंशन था उसकी ख़ुद इजाज़त दे के और लाहौर हाई कोर्ट की इजाज़त से, हुक्म से, और उसके ऊपर पुलिस का बेईमाना तशद्दुद और क्रैकडाउन, ये सब एक खुला तज़ाद है। तो इसके बाद जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दो और अहम केसेस के अंदर ज़मानतें हैं। जिस तरह के आप जानते हैं कि कोई 9 के करीब ज़मानतें जो पहले ख़ारिज हुई थी वो बहाल हो चुकी हैं और ये इस बुनियाद के ऊपर ये सारी ज़मानतें ख़ारिज की गई थी कि इमरान खान साहब जो हैं वो पेश नहीं हुए अदालत में। यानी एक बंदा ख़ुद अदालत और गवर्नमेंट की अपना जेल में गवर्नमेंट की कस्टडी में है आपकी, और ये आपकी ज़िम्मेदारी है और ये होती है हुकूमत की ज़िम्मेदारी कि वो उन्होंने किसी भी मुल्ज़म की, ये नहीं कि ये इमरान खान, किसी भी मुल्ज़म की किसी भी अदालत में पेशी हो तो वहाँ पर उसको पेश करना होता है। लेकिन अदालतों का रवैया देखें, वो इस बुनियाद के ऊपर कि जी वो हाज़िर नहीं हुए इमरान खान साहब, इसलिए उनकी वो ज़मानतें ख़ारिज करते रहे। तो ये केस भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गया, तोशा खाना केस और अल कादर ट्रस्ट में उनकी ज़मानतें जो नीचे ट्रायल कोर्ट से ख़ारिज हुई थी वो लेकर गए हुए हैं और उम्मीद करते हैं कि वो इंशाल्लाह बहाल हो जाएंगी, जिस तरह से पहले 9 के करीब जो हैं वो बहाल हो चुकी हैं।
اس کے بعد دو اہم ترین آئینی کیسز ہیں جی پاکستان کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ کے اندر، ان کے اوپر آج سنوائی ہوگی۔ بڑے تگڑے بینچ بن چکے ہیں، حالانکہ یہ بہت ہی اہم کیس ہے، یعنی سویلینز کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل 9 مئی کے حوالے سے یہ کیسز ہیں جی، جس طرح کے پی ٹی آئی کے کوئی 100 یا اس کے قریب یا 100 کے سے زیادہ لوگ جو ہیں پکڑے ہوئے ہیں، جن کا پچھلی سماعت میں اس کے یہ ہوئی تھی 13 اگست کو آخری سماعت ہوئی تھی، اور سابقہ چیف جسٹس صاحب تھے اس وقت عمر عطا بندیال صاحب، انہوں نے یہ سماعت کی تھی، اور وہاں پر اٹارنی جنرل نے یہ ایشور کیا تھا کہ کسی کا ٹرائل سٹارٹ نہیں ہوا، اور اگر ٹرائل سٹارٹ ہوا تو ہم عدالت کو بتائیں گے یا عدالت سے اجازت لیں گے اس شیورٹی کے اوپر۔ لیکن حیران کن طور پر اس عدالت نے بھی ان کو سٹے نہیں کیا تھا، لیکن یہ ایک ایشورٹی پہ انہوں نے اس کو پینڈنگ رکھا ہوا تھا، اور پھر اس کو فکس ہی نہیں کیا۔ یہ ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ یہ بھی فکس ہو چکا ہے، اور آج اس کے اوپر موجودہ چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے اپنے آپ کو اس سے الگ کر لیا ہے، اور یہ سارا انہوں نے بوجھ اعجاز الحسن صاحب کے کندھوں پہ ڈال دیا ہے، یعنی جسٹس اعجاز الحسن صاحب کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ جو ہے وہ اب اس کی سماعت کرے گا۔ بینچ میں شامل ہیں جناب جسٹس اعجاز الحسن صاحب جو اس کو ہیڈ کریں گے، جسٹس منیب اختر صاحب، جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب، مظاہر علی نقوی صاحب اور عائشہ ملک صاحب۔ تو یوں اس کے اوپر بھی آج بہت ہی اہم قسم کی سماعت ہوتی ہے، بہت ہی اہم کیس ہے۔ اس کے اوپر جو ڈیولپمنٹ ہوگی وہ آپ کو علماء آگاہ کرنے کی کوشش بھی کریں گے۔ اس کے بعد ہے جی بہت ہی اہم کیس 90 روز میں الیکشن کا کیس، جس طرح سے پنجاب اور کے پی کے میں تک 90 سے بھی کئی روز زیادہ ہو چکے ہیں، تو مرکز میں بھی اب ٹائم بہت کم رہ گیا ہے، تو اس کو لے کر کے سپریم کورٹ، بار ایسوسی ایشن، پی ٹی آئی اور اس طرح سے اور بھی کچھ درخواست گزار ہیں، وہ گئے ہوئے ہیں اس میں سپریم کورٹ میں، اور گزشتہ جو اس کے اوپر سماعتیں ہوئی تھیں تو ابھی اس کے اوپر ایک بڑا تگڑا بینچ بنایا جی، جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں، جسٹس اطہر من اللہ صاحب اور جسٹس امین الدین خان صاحب۔ تو یہ جی تھیں آج ان کیسز کے اوپر بہت اہم قسم کی سماعت ہے، اور اس کے اوپر لمحہ بلمحہ آپ کو آگاہ بھی کرتے رہیں گے، اور فائنلی پھر انشاءاللہ ایوننگ کے یا شام کے جو ویلاگ ہوگا اس میں ان کے اوپر ڈیٹیل کے ہر کیس کے اوپر کیا فیصلہ ہوا، اور اس کے اوپر کیا کورٹس کے آرڈر ہوئے، کیا پروسیڈنگز ہوئیں، اور کس قسم کے آرگومنٹس ہوئے، یا کچھ پینڈنگ ہوئے، یا کسی کے اوپر جو بھی معاملات ہوئے، وہ سارے آپ کو ان کے اوپر آگاہ کیا جائے گا۔ یعنی یہ ایک اوور ویو تھا جسٹ کہ آج کون کون سے امپورٹنٹ کیسز کون کون سی عدالتوں میں زیر سماعت ہیں، ایک اوور ویو کر لیتے ہیں۔ یعنی ایک سائفر کیس اڈیالہ جیل کے اندر، اس کا چارج فریم کے لیے، اور دوسرا ایک کیس وہ بھی ٹرائل کی سٹیج پر ہے، یعنی عدت کے دوران نکاح کا کیس۔ اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں توشہ خانہ کیس، اسلام آباد ہائی کورٹ میں القادر ٹرسٹ کیس، پھر آ جاتے ہیں سپریم کورٹ کی طرف، فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ٹرائل، اس کے اوپر 5 رکنی بینچ جسٹس اعجاز الحسن صاحب کی سربراہی میں، اور پھر 90 روز کے اندر الیکشن کا کیس 3 رکنی بینچ سپریم کورٹ کا قاضی فیض عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں۔ تو یہ تھی جی آج کے صرف اس حد تک کہ آج کون سے اہم مقدمات کون کون سی عدالت میں زیر سماعت ہیں، تو اس کو جو بھی اس میں کارروائی ہوگی وہ انشاءاللہ آپ کو شام کے اور جو ویلاگ ہے اس میں ڈیٹیل سے بتایا جائے گا، لیکن دن کو بھی اس میں کہ لمحہ بلمحہ یا کسی بھی سٹیج کے اوپر کیا ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، اور کون سے کیس میں کیا پروسیڈنگز چل رہی ہیں،
اور ان میں ججز صاحبان کے کیا ریمارکس ہیں، اس کے اندر جو وکلاء صاحبان ہیں ان کے دلائل کیا ہیں، ان کے بارے میں آپ کو آگاہ کیا جاتا رہے گا۔ تو امید ہے کہ آپ اس چینل کے ساتھ جڑے رہیں گے اور اس کو باقاعدہ واچ کریں گے تاکہ آپ کو تمام کیسز کے بارے معلوم ہو۔